जैसा कि आप जानते हैं कि कल असर के वक्त मुफ्ती मुनीर शाकिर साहब को बम धमाके से शहीद कर दिया गया और उन्होंने अपने इस कत्ल के बारे में चंद रोज़ पहले बता दिया था। उनके आखिरी अल्फाज क्या थे और उन्होंने अपने कत्ल के बारे में जो धमकियां मिल रही थी उसके बारे में क्या कहा था, आइए आपको उनकी ज़बानी सुनाते हैं। वो आखिर की गोरा से दे हालात मुतालिक तो खबर को मर्द हिच पता नहीं लगी, द टारगेट हिच पता नहीं लगी। मंगता वो व्हाट्सएप बांधी धमके मिलाऊ मंगा हागा धमके स्क्रीन कड़ी और दहागे मो स्क्रीन कड़ी मुदी और दहागे मो कापी सरद दरखास्त द वरमड़ो थाने तले गेले आगा मख के ले गेले सीटीडी थाने तमले गेले के देशी अगो मख के ले गेली ये के देशी नहीं लिगली जके जिसम चा हैसियत नष्टा हैसियत ख्वाला जे खपल दरखास्त सरद वाला करो पे वर कमा जब जमा दरखास्त बया पे हवास और मा ता आमदा से हम धमके मिलाऊ और माता सरकारम राकड़ी दी धमकियां ची गोरता ता खतरा दा ए माई माता लीगल लेटर रावड़े रे चिता पसी खलक लिगिया दी सख्त संगीन खतरा दे दा कलस को पिशल कर दवा कशल की चालू कर दवा यो तरफ ता माता सरकार द दमको इत्तला राकई यो तरफ ता माता दुश्मन धमके राकई बल तरफ ता माता साजिशुना बेनकाब कीगी खलक बेनकाब कई दा साजिश रवान दे बल तरफ ता जमा हुक्मरान तबका दहशतगर्द मलगरे दा मावत अभी वसली कई कम से बांधी च जमा गाड़े वर्षी पुलिस ते रातावशी जिता सु तचा इजाजत दरकड़े दे चिता दास ले हगर दर नो सच कम अफसर ला इजाजत ला वरगले माल आगे इजाजत ने दरकड़े से बुलावले जाती क्षा एसपी ला वरगले उनसे ऑपरेशन एसपी के चीजे हो देर खोक सड़े हो देर कदर मनी खबरी कड़ी और दुका कड़े माल ने लाइसेंस जारी करे दे कुरान और कसम मुखरी कद जमा पर लाइसेंस कदर दस्तखत कड़ी जडी सिला वरगले हम चागा खालिद नामावा फौजना रिटायर हो आगतमा अखबल फरियाद जड़ा कड़ेला तो मा तो जी मुसलमान को इख्तियारी होई नजी सही मुसलमान मत रहता वंते संगवाई और बियारोस पे दग सिकारू ना उकल चा वंते टकी बांदिम जसे मानुम जो वंते नहीं सर आगम माला इजाजत रानक वो सनी डी सिला बम सवार समा वर्तले न शम तैयारी न पलार किया रेगा यो तरफ तदर तवई ची वजनी दे यो तरफ ना थ्रेट्स मिलावीगी यो तरफ ना दुश्मन रा पसे दे यो तरफ ना तमाम मेहनतों ने शुरू दी हो मजहबी परटे हम गैर मजहबी हर किस्म खलक चिदा हक व ना बंश तो पुख्तनो दुश्मन जमंग दुश्मन दे तो कुरान दुश्मन जमंग दुश्मन दे तो सरी हो या तुनु दुश्मन जमंग दुश्मन दे बल तरफ का सरकार दा कोशिश की ची मंग भी वसली मंग ता पारमट न जारी कई मंग ता लाइसेंस न जारी कई मंग ला इजाजत नामा न जारी कई नो चितमा भी वसली के हो ब्या हो मरगा सा ग्रान न दे खुदा खबरी का चा कम मलगरो वसरसी मादते द मुनाफकत मलगर के मकवे मालदार सरे चिमा तो वही जी का खिदमती अपबे का बोले ता पता न लगी जी खिदमत तो खरे वाले त न पोएगी तवड़ा न खरे ता दा पता न लगी जिस वाले दा कौन सा दा कुरान करीम खिदमत से कौन दा अंदाज कीगी मियाद साथे च द चाय पुरुच या गद खपली पुरुच च द चा पैसा या गद खपला पैसा द चा च कमजोर या गद इस्तेमाल और कम से गरीबानान मलगिरी दी गद तद मन धन सरा उदरी की दुआ दिन कभी खैरत दिन तस चढ़ा गाली दे और आखिर की तासु तय वाबला खबर को चमक हालात मालूम दी खराब होंगी तासु गोरे नो कचरी सो को इख्तियार जमंग मलगिरी वी उदा कुरान मंग सरा वर दल गवाड़ी नो दवा खबरी यो जमा का परेदा यो स्ता अनादा यो जमा का परेदा या बतखपला अना मातावे या बजमा दा का परे मती खबर पोइश स्ता अना दादा चित जमा जे लराजी नो जमा मलगिरी वलाडी स्ता तलाशी बाजी ओ कतोई छु नो जो मौसम तो तो खरस हरासन नो दात बिया जमा का परे मतावे तो चिखपला अना न मातावे kana नो बस जमा का परे माता वल गवाड़ी नो मेहरबानी उनका चिखपला आना न मातावे जमा का परे पछा माता ने किस्मत सर दी मरगुना खुद तदबीर दे गोरा मंग तकदीर कायल नहीं तास तमंगवेली दी तकदीर पर नामा मुलायान सो इदा दरो खुदा दाली कली दी तबे अमर लिकले ओ दा दल्ला सली कले कि अल्लाह दल्ला सली कले ओ बिया पे वली वही अल्लाह दा सिकई तो तबे जिना लिकले व तो कत यार दा खौर सली कली शिवी दी हर चली कली शिवी दी बिया जानन तो वली चाहिए यो दा अल्लाह इल्म दे यो तकदीर दे तकदीर पर नामा ची दा दरो मुलियान वेली दी दा दे पारा वेली दी खल्क मेहनत परी दी ची वही चर्च लिकली शिवी मेहनत सलके हेत शय नदी लिखली शी याद साथ अस्ता अमल तो इख्तियार मंदी का जन्नत गठिन गठले शी का जहन्नम गठिन गठले का गैरत करीम कवले शी कभी गैरती करीम खुदा पक्ता तईच लिखली आओ अगता पता दाश कम नमुना शय आगा इल्म दा अल्लाह जान ले नूर रकत अनान मातावी नो अना देना नो कजमा द कुरान मलगरतिया दी खोखवी नो ची जमा जेल राजी का कम वलाड़ सड़े वो अग पे जंदली और अग परेखवी शुक्रिया अदा का खा खबर अदा ओ कागो वन पे जंदली या बद अखलाक या तोर तक मखल वाई
واغستا تلاشي اغستا او ته پې خفه کېږي نو ته چې پې خفه کېږي نو ته زما کپړی په چا ماتول غواړې ستا په جامه کې به سبا ماله بل څه کار نو مهرباني وکړئ زموږ د ملاقات دروازې هم خلاصې دي د راتلو دروازې هم خلاصې دي ځینې ملګرو وایي چې ملاقاتونه به بند کړو دا به بند کړو وروره قرآن نشو بندولی د قرآن ملګرو سره ملاقات نشو بندولی تحریک به هم چلوو خپله خبره به هم کوو حق به هم وایو یو بل باندې به ودرېږو هم خوښه مو ده که نه دوه کسان پکې نشته نو دې قوم له به ته څه کړي تمام 200 کسان 300 کسان ناست دي 5 کسان پکې کام دې قوم له به ته څه کړي تمام شیعګان مو لیدلي دي چې ذاکر ورته اواز وکړي چې خلک شلیږي چې ناره حیدري وایي تا یا علي چغه اورېدلې ده هلکه وایه ورې خیر دی هغه ایمان هغوی د غیرت پکې زده کړي چې ایمان نه وي غیرت پکې زده کړي چې اواز نشي کولی او کلک نشي ویلی نو ته به دننه خو پته خو لګي نو سړي دقه ژبې نه پته لګي چې ته دننه څه شي نو وروره که ستاسو خوښه وي چې دا اواز دې جاري وي او دا حق دې موږ وایو په یو بل به ودرېږو کلک به ودرېږو کلکه خبره به کوو او چې راځې تلاشي دې کېږي که خپل سړی و که څوک یې پرېښو هغه دې دا نه وایي چې دا یې غټ وګڼلو که څوک یې تلاشي که هغه دې دا نه وایي چې زه یې سپک وګڼلم که ته خپله انا نه ماتوې دا کپری بیا ماتوې نو لهذا مهرباني وکړئ انا د ماتولو شی دی دا به ماتوو مسلمانانو دا وخت ګوره ډېر سخت وخت دی چې په دې خبره پوه وي داسې وړوکی وخت نه دی موږ ته ډېر معلومات شته دي بعضې معلومات موږ ویلی نه شو ځکه چې هسې هم موږ په نشانه باندې چې نور حق وایو نور هم خرابېږي ځنه ویلی نه شو نو مهرباني وکړئ چې د چا کم ځای کې وسره سي د چا افسرانو کې وسره سي د چا په وکیلانو کې وسره سي د چا د پیسو وسره سي د چا د زور او د اپروچ وسره سي هر سړی د خپل کار خپله منډه ووهي چې موږ خپل کم دنیوي اعتبار سره تدبیرونه دي او ځان سیف کول دي هغه سیف کړو او بل چې ملګري راځي د اول نه مهرباني به وکړئ اول به مخکې صفونه شاته به څوک نه کوي تاسو شاته ځای ډک کړئ یا چې کله وروستو سړی راشي یا مخکې راځي نو په هغه زموږ شک راځي چې دا سړی مخکې کار نه دی راغلی نو هسې نه چې سبا ورځې موږ یو سړی په چادر کې پټ وي قدرمن وي عزتمن وي او زه ورته وایم چې ورور دې ځای نه مخکې راتېر دا ستاسو د لاسه نو ته چې اول راشي دلته به کښېني چې دویم ورپسې راشي ورسره خوا کې به کښېني وته به نه پرېږدي څه شی کم سړی چې اول راشي هغه به بالکل د محراب کې زما پوزه کې وکړي چې لهذا د اول کم خلک راځي چې کم چاڼ شوي دي په ګڼه یې کوي نه دي راغلي پوره سوچه ملګري دي چې دا قریبي علاقه بالکل دوی نه ډکه وي چې سړی په کې نشي راغلی او که تاسو دغه خویونه وي نو که د دین نو وروره تاسو به ګپ لګوئ موږ به په چا خراب کړو صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین